पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस PIA पर यूरोपीय यूनियन की पाबंदियां बरकरार हैं। यूरोपीय यूनियन एविएशन सेफ्टी एजेंसी ने कहा है कि PIA की फ़्लाइट्स की यूरोप में दाखिले की बहाली से पहले वो खुद उसका ऑडिट करेंगे। यूरोपीय सेफ्टी एजेंसी ने जुलाई 2020 में PIA के यूरोप में दाखिले पर पाबंदी लगाई थी। इसके अलावा फिर एक और ख़बर आई है, वो ये कि कौमी एयरलाइन PIA की टोरंटो प्रवास पर तैनात फ़ज़ाई मेज़बान होटल से गायब हो गए हैं। वक़ार अहमद जदून नामी ये फ़्लाइट स्टीवर्ड इस्लामाबाद से परवाज़ PK 781 से टोरंटो पहुँचे थे और हुक्काम को फ़ज़ाई मेज़बान के गायब होने का इल्म वापसी की परवाज़ पर ना पहुँचने से हुआ। इन तमाम मामलात पर हम बात करेंगे। तर्जुमान PIA जनाब अब्दुल्ला खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। थैंक यू सो वेरी मच सर, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में वक्त देने के लिए। पहले तो हम इस यूरोपियन यूनियन वाले सिलसिले की तरफ आते हैं कि हमें तो खबरें ये मिल रही थी कि जी पाबंदियाँ हट गई हैं और अब PIA जो है वो वहाँ जा सकेगा, लेकिन अब ये ऑडिट वाला मसला आ गया। ये क्या डिटेल है इसकी? अच्छा जी, बड़ा इंपॉर्टेंट चीज़ है अगर इसके ऊपर हमें क्लैरिटी से अंडरस्टैंड करें, बिकॉज हमारी अंडरस्टैंडिंग के मुताबिक पहले भी ज़रा ज़्यादा जल्दी सेलिब्रेट कर लिया था, ख़बर भी थोड़ी सी गलत लग गई थी और अभी भी हमने बहुत जल्दी हिम्मत हार दी है। अच्छा, देखें, यूरोपियन एयर सेफ्टी एजेंसी जिसने 6 जुलाई 2020 को तमाम पाकिस्तानी जहाज़ों की पर पाबंदी लगाई थी कि वो एयर स्पेस की पर नहीं वो एंटर हो सकेंगे। दैट वाज बेस्ड ऑन एन इवेंट कि वो पायलट लाइसेंस वाले मामले के ऊपर एकदम पूरी दुनिया पैनिक कर गई थी कि ये कोई इस तरह की चीज़ पाकिस्तान के अंदर हुई है जो कि अनकॉल्ड फॉर है या कहीं और इसकी प्रेजेंस शायद उतनी ऑन अ ग्रेवर स्केल आपको नहीं मिलती। तो उसके ऊपर उन्होंने पाबंदी लगाई थी और उसके ऊपर उनके साथ कंटिन्यूसली एंगेजमेंट PIA चूँकि एक इकलौती एयरलाइन है पाकिस्तान की जो यूरोप फ्लाई करती है, तो हम उनके साथ कंटिन्यूस बेसिस पे हम उनके साथ एंगेजमेंट रखे हुए थे। उनकी एक प्री कंडीशन ये थी कि वो अपने फैसले को रिव्यू तब करेंगे जब पाकिस्तान का जो रेगुलेटर है विच इज़ पाकिस्तान सिविल एविएशन अथॉरिटी इंटरनेशनल सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन का ऑडिट करवा लें, और वो ऑडिट जो 2008-9 से नहीं हुआ वो उसको क्लियर कर दे। उसके बाद वो दोबारा अपने फैसले को नज़रसानी करेंगे या रिव्यू करेंगे उसके ऊपर। वो ऑडिट अल्हम्दुलिल्लाह जनवरी के अंदर कंप्लीट हो गया, दिसंबर में हुआ, जनवरी में उसके रिजल्ट आ गए और जो सिग्निफिकेंट सेफ्टी कंसर्न SSC जिसको बोलते हैं वो रिमूव हो गई। ठीक है। नेक्स्ट लॉजिकल स्टेप उसका इन एनी केस ये था कि EASA ने आके दोबारा ऑडिट करना था। लिहाजा पहले ये बात कहना कि जी पाबंदियां खत्म हो गई हैं सिर्फ बिकाऊ के ऑडिट के बाद, वो गलत था। अब जो उनका जो आर्टिकल 235D है जो TCO कहते हैं, थर्ड कंट्री ऑपरेटर, यानी यूरोपियन यूनियन के अलावा किसी भी मुल्क से का कोई जहाज अगर आएगा तो दैट विल बी थर्ड कंट्री TCO। तो उसकी ऑथराइजेशन को बहाल करने के लिए वो एक ऑडिट पाकिस्तान में करेंगे। अच्छा। ऑपरेटर यानी PIA का भी करेंगे और सिविल एविएशन अथॉरिटी का भी करेंगे। तो जो ऑडिट आपने कहा कि वो दिसंबर जनवरी में करवाया गया, उसका रिजल्ट भी आ गया, ये 2008-9 से नहीं हुआ था, ये क्यों नहीं हुआ था? देखिए उसके मल्टीपल रीजन हो सकते हैं। एक बात ये है कि मतलब इज इट नेसेसरी फॉर अ फ्लाइट, नॉर्मली वो 2-2.5 साल के अंदर आपकी रेगुलेटरी नहीं, वो ऑडिट होता है पाकिस्तान में रेगुलेटरी फ्रेमवर्क के ऊपर जो कि सिविल एविएशन है। वो उनका ऑडिट नॉर्मली हर 2 या 3 साल के अंदर हो जाता है, लेकिन फॉर व्हाटएवर रीजंस वो पेंडिंग होता हुआ आ रहा था। ताहम पायलट लाइसेंस वाले मामले के बाद उसकी एकदम जो जरूरत वो बहुत ज्यादा क्रिटिकल हो गई। मैं सिर्फ इस वजह से मेरी मतलब जो मेरा कंसर्न है वो ये है कि जब पाकिस्तान ने कोई काम करना है तो 2008-9 से नहीं हुआ, विच मीन्स कि 12 साल हमने गुजार दिए, और तो ये मुनासिब बात तो नहीं है ना? बिल्कुल ऐसा ही है। देखें वो जो ऑडिट है, जब भी कोई कमर्शियल एविएशन एक इस तरह की चीज़ है जो कि पूरी दुनिया के साथ मुंसलिक और लिंक्ड है। स्टैंडर्ड्स आपकी पूरी दुनिया में एक ही हैं जो कि कंप्लाई होते हैं। सही है। एक इंटरनेशनल सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन जो एक UN की मैंडेटेड एजेंसी है, वो दुनिया की तमाम रेगुलेटरी अथॉरिटीज़ के लिए एक एडवाइजरी बोर्ड की हैसियत रखती है और वो तमाम को आके कंप्लाई करती है कि जी ये हमारे इंटरनेशनल ग्लोबल स्टैंडर्ड से कंप्लाई कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। उसके आगे नीचे ऑपरेटर्स जिस तरह PIA है या बाकी दीगर एयरलाइन है, हमारी अपनी इंटरनेशनल एजेंसीज होती हैं जिसमें IATA है, EASA है, FAA है, जो कि हमें रेगुलेट उसके ऊपर करवाती हैं। वो आके आपसे 3-4 जो मोटी मोटी चीज़ें उसके ऊपर करती हैं, जिसमें एयर वर्दीनेस है, फ्लाइट सेफ्टी है, आपकी स्टैंडर्ड्स की कंप्लायंस है। रेगुलेटरी साइड के ऊपर होता है कि जो रेगुलेटरी के फ्रेमवर्क के अंदर चीज़ें आती हैं कि जो उन्होंने मामले को देखना है, कंप्लायंस करना है, एयर वर्दीनेस उन्होंने ओके करके देखना है, स्टैंडर्ड्स मेंटेन कराना है, उसको देखते हैं। और एयरलाइंस के ऊपर आके वो सेफ्टी को देखती हैं, आपके ओवरऑल सेटअप को देखते हैं, आपके जो तमाम इंटरनेशनल रेगुलेशंस होती हैं उनके साथ कंप्लायंस आपकी होती है या नहीं होती है। यानी हर मुल्क की एक अलग कंप्लायंस है, हर मुल्क का स्टैंडर्ड दूसरे से ऊपर ही होता है। सो खास तौर पे FAA और EASA जो ये दुनिया की सुपीरियर स्टैंडर्ड्स के ऊपर आते हैं। तो जब आप इन मुल्कों में अप्लाई करते हैं तो आपको उन्हीं हायर स्टैंडर्ड्स के ऊपर जो है वो आके वो जज करते हैं। तो अगर ये ऑडिट इन चीज़ों का होता है कि एयर वर्दीनेस, फ्लाइट सेफ्टी वगैरह, और अगर ये ऑडिट नहीं हुआ 2000 मतलब आप कह रहे हैं कि 8 से,
تو باقیوں کو ہم کیسے اس چیز پر سیٹسفیکٹری ایک طرح سے وہ دکھاتے ہیں کہ بھئی ہماری فلائٹس جو ہیں وہ سیف ہیں, سیکیور ہیں, وی آر آڈیٹڈ. وہ کہتے ہیں نا, کوئی بھی فرم اسٹیبلش ہوتی ہے وہ کہتی ہے ہمارے اکاؤنٹس آڈیٹڈ ہیں, آپ آ کے چیک کر لیں. تو وہ بڑے دھڑلے سے کہتے ہیں, تو ہم اس دھڑلے سے نہیں کہہ سکتے تھے, تو لوگوں کا تو بڑا نہیں. دیکھیں, آپ کی جو فلائنگ آپریشنس ہے, یعنی جو آپریٹر سائڈ ہے, پی آئی کی سائڈ ہے, اس کے تمام آڈٹس کرنٹ ہیں. کرنٹ ہوتے یہ ہیں کہ اگر وہ آڈٹس کرنٹ نہیں ہوں گے تو آپ ان ٹیریٹریز میں فلائی نہیں کر سکیں. وہ ابھی بھی کرنٹ ہے. اچھا, وہ ہوتے رہے ہیں, وہ کرنٹ پیریوڈکلی ہوتے ہیں. آپ کی لائسنسنگ تب تک نہیں ہوتی جب تک آپ وہ آڈٹ اپنے اسٹینڈرڈ کمپلیٹ نہیں کرواتے. ابھی بھی حالانکہ ایاسا ہمیں آڈٹ کرنے آ رہا ہے, لیکن ایاسا کے سارے اسٹینڈرڈ کے ساتھ پی آئی او آلریڈی کمپلائنٹ ہے. ایون ان کا جو لاسٹ آڈٹ تھا اس کے اوپر بھی ہم نے ان کو 100%. اور وہ کب ہوا تھا آخری آڈٹ؟ آخری آڈٹ ان کا ہوا تھا 2019 کے اکتوبر میں. صحیح ہے. اور اس ٹائم پہ کمپلائنس اس کی ہوئی تھی. تو یہ جو مطلب وہی میں سمجھنے کی کوشش کر رہی ہوں کہ یہ جو آڈٹ نہیں ہوا یہ 2008 والا, تو پھر یا تو یہ بہت زیادہ امپورٹنس, اس کی وہ سگنیفیکینس نہیں ہے, باقی آڈٹ جو ہو رہے ہیں وہ ان کی ہے. ریگولیٹری سائڈ کا آڈٹ ہے. میں تھوڑا سا میں کلیئر میں یہ کرنا چاہتا ہوں. ایک ہوتا ہے ریگولیٹری سائڈ وچ از پاکستان سول ایویشن اتھارٹی, جو کہ تمام ایئر لائنس کو ریگولیٹ کرتے ہیں. ان کا آڈٹ ایک علیحدہ ہے. جو آپریٹر ہے جو کہ پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن ہے, اس کے آڈٹس علیحدہ ہیں. پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائنس کا پیریوڈک آڈٹ ایکاو کا ہوتا ہے, سوری آئیوسا کا ہوتا ہے, جو کہ آئیٹا آپریشنل سیفٹی آڈٹ ہے. ایاسا کا ہوتا ہے. اگر آپ نے ایف ایف اے یعنی امریکہ جانا ہو تو ان کے علیحدہ آڈٹس ہیں, جو کہ ٹی ایس اے جو ان کی سیکورٹی ایجنسی ہے, یو کے کی یو کے ڈی ایف ٹی ہے. تو ہر جہاں پہ بھی آپ جائیں گے اس کے ملک کی ٹیم آ کے پہلے آپ کو کلیئر وہ سب ہوتا رہتا ہے. ٹھیک ہے. اچھا, اب واٹ نیکسٹ ود دس یورپین یونین تھنگ؟ اچھا, اب یورپین یونین کا نیکسٹ لاجیکل اسٹیپ یہی ہے کہ ان کی آڈٹ ٹیم نے آنا ہے, جس کے اوپر ہم ان کے ساتھ, اب ہم نے ان کے انگیج, جس طرح میں نے آپ کو کہا تھا کہ ہم نے رکھا ہوا ہے, ہم ان کے ساتھ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو فرسٹ پاسبل انسٹنس ہے اس کے اوپر بھیجیں تاکہ جلد سے جلد ہم اپنی فلائٹ آپریشن ریزیوم کر سکیں. وی آر ایکسپیکٹنگ کہ اگر کووڈ کی سچویشن زیادہ گمبھیر اور نہ ہوئی تو فیبرری یا ارلی مارچ کے اندر ان کی آڈٹ ٹیم آ جائے گی ہمیں آڈٹ کرنے, جس کا مطلب یہ ہے کہ اف ایوری تھنگ گوز ویل, انشاءاللہ بائی مڈ اور اینڈ آف مارچ آپ دیکھیں گے کہ ہماری فلائٹس ریزیوم ہو جائیں گی یورپ اور یو کے. یورپ کے لیے. اب آ جاتے ہیں ہم یہ ٹورنٹو میں جو ہمارا بندہ دس گیا, یہ کیا ہوا ہے؟ دیکھیں, اٹس ویری امبیرسنگ. It is embarrassing, unfortunately. I must say that. And this has nothing to do with our airline. یہ کوئی بھی ہو سکتا ہے. ہمارے تو وہ فٹ بالر یا پتہ نہیں باکسرز وہ بھی غائب ہو گئے تھے. Unfortunately, you know, کینیڈا ابھی بھی ایک ایسی ڈیسٹینیشن ہے جہاں پہ آپ اپون ارائیول اسائلم کلیم کر سکتے ہیں. باقی دنیا کے جو ملک ہیں ان کے اندر, یہ نواز شریف صاحب کو پتہ ہے, باقی دنیا میں جو ملک ہیں وہاں پہ ہوتا یہ ہے کہ جب آپ اگر اس طرح ارائیول کے بعد اسائلم کلیم کریں تو آپ کو ڈپورٹ کر دیتے ہیں. بالکل ایسا ہی. وہ کہتے ہیں آپ ایک لیگل بیٹل ہے, آپ وہاں پہ جائیں, وہاں پہ تھرو پروسیس اپلائی کریں, اور اگر ہم نے آپ کو اوکے کیا تو پھر دین اونلی دین یو کین ٹریول. سو کینیڈا کے اندر نارملی لوگ یہ روٹ طے کرتے ہیں, اینڈ اٹس ناٹ جسٹ ود یو نو پی آئی اے کرو یا پاکستانی کرو. میں نے کل پرسوں اسٹیٹس نکالے تھے اس پورے واقعے کے بعد, تو بہت زیادہ ایک کثیر تعداد ترقی پذیر ممالک کے کرو کی ہے جو کہ وہاں پہ جا کے غائب ہو جاتے ہیں, جس میں بھارتی بھی ہیں, نیپالی بھی ہیں, جو کہ جاتے ہیں, سری لنکن بھی ہیں. پھر ٹھیک ہے, سن کے تھوڑا حوصلہ ہو گیا. ویسے واقعی سیریسلی کہہ رہی ہوں, صرف پاکستان ہوتا تو پھر دکھ زیادہ تھا. ایسٹرن یورپ کے لوگ بہت زیادہ اسائلم کلیم کرتے ہیں, ان کے کرو بھی ان کی ایئر لائنس جاتی ہیں وہاں پہ جا کے وہ اسائلم کلیم کرتے ہیں. تو انفارچونیٹلی اٹس اے بیڈ تھنگ. تو اس طرح کی چیزوں کو کیسے ٹیکل کرتے ہیں؟ دیکھیں, اس پر ہم نے ابھی 1 سال پہلے پچھلا ہمارا کرو جب گیا تھا تو اس کے بعد ہم نے بہت اسٹیپس ایسے لیے تھے جو کہ ہمارے خیال میں کافی روک تھام کے لیے بہتر تھے, جس میں یہ تھا کہ ہم پاسپورٹ ہولڈ کر کے رکھتے تھے, اسکروٹنی 24 آورز ہم رکھتے تھے, سینئر کرو کی ذمہ داری ہوتی تھی کہ وہ اپنے کرو کا وہ لے, کرو کی ویٹنگ ہوتی تھی اس روٹ کے اوپر آپریٹ کرنے سے پہلے کہ ان کا کوئی اس طرح کا پہلے ٹریک ریکارڈ نہ ہو, کوئی اس طرح کی چیز نہ ہو کہ انہوں نے کہیں امیگریشن آلریڈی اپلائی کی ہوئی ہوگی, کسی طرح کی انٹینشن ان کی اسٹیبلش ہو. اور اس کے علاوہ ہم پرسنل شیورٹی بانڈ, انیمنٹی بانڈ, ہم یہ تمام چیزیں لیتے تھے ان کی فیملی ممبر سے, کسی ایگزامن کو درمیان میں ڈالتے تھے کہ ان کیس اگر یہ ڈیفیکٹ کرے گا تو اس کے بدلے کوئی دوسرا ہوگا. اس شخص کے ساتھ سب چیزیں ہیں, اس کی تمام چیزیں ہمارے پاس ہیں, اس کا پاسپورٹ بھی ہمارے پاس ہے, انڈیمنٹی بھی اس نے ہمیں سبمٹ کرائی ہوئی ہے, بٹ اسٹل. لیکن مطلب وہ تو اب تو بندہ چلا گیا نا, پاسپورٹ کا تو آپ کچھ نہیں کر سکتے, اب تو وہ جا کر اپنا اسائلم کلیم کرے گا جو بھی کرے گا کچھ. لیکن بات یہ ہے کہ جو لوگوں کو بھی یہ بات سمجھنی چاہیے کہ وہاں پہ جانے کے بعد اگر آپ اسائلم کلیم کریں گے تو 100% شیورٹی نہیں ہوتی کہ آپ کو اسائلم مل جائے گا, وداؤٹ اینی ڈاکومنٹیشن جو کہ اس کو پروف کر سکے وہ کہاں آیا ہے یا اس کے ساتھ کون سا ایسا ریزن ہے جس کی وجہ سے وہ اسائلم کلیم کر رہا ہے. اٹ ول ناٹ بی ایزی.
अच्छा, वो ही उसको टफ टाइम मिलेगा अभी आगे, वो शायद बेवकूफ़ी और प्रोबेबली वापस ही आना पड़े उसको शायद। आना पड़े, लेकिन पर अगर वापस आएगा तो फिर डिपोर्टेशन की यहाँ पे भी जेल होती है। तो हाँ, we need यहाँ to पर भी understand. बिल्कुल हाँ, डिपोर्टेशन की जेल अलग होनी चाहिए और पीआईए जैसे पाकिस्तान का कौमी एयरलाइन, उसकी क्रेडिबिलिटी को, उसकी रेपुटेशन को हार्म करने की अलग जेल होनी चाहिए, मुकदमा। अनफॉर्चुनेटली इदारा बदनाम होता है, मुल्क बदनाम होता है, इवन आप अपनी फैमिली वालों के लिए बहुत ज़्यादा बदनामी करते हैं। अभी आप देखें उनकी तस्वीर टीवी के ऊपर कल रात से आ रही है, पूरी दुनिया को पता लग गया है कि जी उन्होंने ये कौन काम है? किया था। That's not very okay. बहुत शुक्रिया अदा करेंगे अब्दुल्ला खान साहब, वक्त दिया आपने।